Assalamu alaikum dear students of class 9th. Today the lesson that we are going to read, understand, discuss and deliberate upon is Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullah Alayh. The lesson is written by Professor G.R. Malik. Here starts the lesson from this box that contains the very essence of this chapter. The box reads as: True saints are in search of God and their own self. They renounce all the worldly comfort and pleasures to know their God. Simplicity and truth is their hallmark. True saints कहते हैं सच्चे साधुओं को, सच्चे ऋषि मुनियों को. ट्रू सेंट्स हो गए सच्चे दरवेश, सच्चे साधु, सच्चे ऋषि मुनि. और इन सर्च ऑफ गॉड एंड देयर ओन सेल्फ, ये जो सच्चे साधु संत ऋषि मुनि होते हैं वो किस चीज़ की तलाश में होते हैं? वो अल्लाह की तलाश में होते हैं और अपने आप की तलाश में होते हैं. अपने आप की तलाश से मतलब है सर्च ऑफ देयर ओन सेल्फ से मतलब है सेल्फ रियलाइजेशन, अपने आप को पहचानना, अपनी हकीकत को पहचानना, अपनी हस्ती को पहचानना. जो इंसान अपने आप को पहचान जाता है, अपनी हकीकत को पहचान जाता है, अपने वजूद को पहचान जाता है, वही इंसान अल्लाह को तलाश कर पाता है. They renounce all the worldly comfort and pleasures to know their God. वो दुनिया के सारे ऐशो आराम, वर्ल्डली कंफर्ट हो गए, दुनिया के ऐशो आराम एंड प्लेजर्स और खुशियाँ, इनको वो लोग क्या करते हैं? रेनाउंस करते हैं. रेनाउंस करने का मतलब होता है छोड़ देते हैं. इनको खैरबाद कहते हैं. किस लिए छोड़ते हैं? टू नो दियर गॉड, ताकि अपने अल्लाह को जान सकें. क्योंकि अल्लाह और बंदे के दरमियान जो फासला है उसको, उस फासले को ये दुनियावी ऐशो आराम, दुनिया की लज्जतें, दुनिया की आराइश व ज़ेबाइश, ये चीज़ें उस बंदे और उसके खुदा के बीच में आके उस फासले को दूर कर देती हैं. और जब ये चीज़ें बंदे और खुदा के बीच जो फासला है उसमें ये चीज़ें आड़े नहीं आती हैं तो बंदा अपने खुदा के काफ़ी नज़दीक से नज़दीक तर होता जाता है. सिंपलिसिटी एंड ट्रूथ इज़ देयर हॉलमार्क. और इन सच्चे साधु संतों, ऋषियों, मुनियों की ज़िंदगी के हॉलमार्क कौन से होते हैं? इनका सबसे नुमाया निशान कौन सा होता है? सिंपलिसिटी, सादगी, और एंड ट्रुथ, और सच्चाई. ये इनकी ज़िंदगी का हॉलमार्क होता है. सो दिस वाज द बॉक्स that contained the very theme, the essence and the crux of this lesson, and the content given in the box shall surely help us to understand, to critically appreciate the main text of the lesson. Here is the main text of the lesson. For many long centuries, Kashmir has been known as Rishwar. For many long centuries, Kashmir has been known as Rishwar, the valley of Rishis. कई सदियों से कश्मीर को रिश्वर के नाम से जाना जाता है. रिश्वर का मतलब होता है द वैली ऑफ ऋषिज, ऋषियों, मुनियों, बुजुर्गों, वलीउल्लाह लोगों की वादी. दिस इज़ बिकॉज ऋषिज वेर फाउंड इन ऑल पार्ट्स ऑफ द वैली. ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि वादी के तूल व अर्ज़ में, वादी के हर हिस्से में ये ऋषिज, ये बुज़ुर्ग, ये वलीउल्लाह, ये साधु संत पाए जाते थे और अब भी पाए जाते हैं. गो के पोशीदा हैं लेकिन अब भी पाए जाते हैं. दे लिव्ड वेरी सिंपल एंड ऑस्टियर लाइव्स. उनकी ज़िंदगी जो थी वो बहुत सादा और बहुत ही जिसको कहते हैं किफ़ायत शारी वाली ज़िंदगी थी. यानी कि उनकी ज़िंदगी में ऐशो आराम, वो खर्चीलापन नहीं था. मोस्ट ऑफ देम वर वेजिटेरियंस एंड कंसिडर्ड इट अ सिन टू किल ए लिविंग बीइंग. उनमें से अक्सर जो लोग थे, अक्सर जो साधु संत थे वो क्या थे? वेजिटेरियंस थे, यानी सब्ज़ी खोर थे, सब्ज़ियाँ खाना पसंद करते थे.
اور کنسیڈرڈ اٹ اے سن ٹو کل اے لیونگ بینگ، اور کسی زندہ چیز کو مار کر کھانا، اس چیز کو وہ گناہ سمجھتے تھے. سن کہتے ہیں گناہ کو. دے لیوڈ لائک ہرمٹس ڈوئنگ پیننس اینڈ سرونگ کامن پیپل ان سیورل ویز. وہ ہرمٹس کی طرح انہوں نے زندگی بسر کی. Hermits are the people who renounce the worldly pleasures, worldly comforts, worldly possessions, and are in search of God. تو سادھو سنتوں کی طرح، رشی منیوں کی طرح انہوں نے اپنی زندگی بسر کی. اور اس کے دوران وہ کیا کر رہے تھے؟ پیننس، یعنی پیننس ہو گیا اپنے آپ کو، اپنے جسم کو ایک طرح سے وہ سختی پہنچانا، اذیتیں دینا، تاکہ اپنے آپ کو پیوریفائی کر سکیں. اینڈ سرونگ کامن پیپل، اور عام لوگوں کی خدمت کرتے تھے وہ. ان سیورل ویز، بہت سارے طریقوں سے. مینلی بائی پلانٹنگ شیڈی ٹریز فار ٹریولرس ٹو ریسٹ. اور جو ایک عام طریقہ تھا ان سادھو سنتوں کا، رشی منیوں کا، کہ یہ کسی بھی جگہ سایہ دار درخت لگا دیتے تھے. شیڈی ٹریز، سایہ دار درخت لگا دیتے تھے، تاکہ جب کبھی ٹریولرس، مسافر تھکے ہارے گرمی کے مارے سائے میں، درخت کے سائے میں بیٹھنا چاہیں تو وہ درخت ان کے لیے مہیا ہوں. When Islam entered the valley in the 13th century, the Rishi tradition continued but was given a Muslim color and character. یعنی رشی ٹریڈیشن جو تھا یہ اسلام کے انٹر ہونے سے پہلے بھی ویلی میں تھا، لیکن جب اسلام وادی کشمیر میں داخل ہوا 13th سینچری، 13ویں صدی میں، دا رشی ٹریڈیشن کنٹینیوڈ. یہ رشی ٹریڈیشن جو کہ پہلے سے تھا، یہ اسلام کے آنے کے بعد بھی کنٹینیو رہا، جاری رہا. بٹ واز گیون اے مسلم کلر اینڈ کیریکٹر. لیکن اس رشی ٹریڈیشن کو ایک مسلم کلر، ایک مسلم رنگ دیا گیا اور ایک مسلم کیریکٹر دیا گیا. ایسا کہا جائے کہ ملا. دا مین ہو پلیڈ دا موسٹ لیڈنگ رول ان دس پروسیس واز حضرت شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ. لیکن اس رشی ٹریڈیشن کو مسلم کلر دینے میں، مسلم کیریکٹر دینے میں جس انسان کا سب سے کلیدی رول تھا، وہ تھے حضرت شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ، آلسو نون ایز نندریش، جن کو کشمیری میں نندریش بھی کہا جاتا ہے. ہی واز بورن ان 1377 AD ایٹ قائمو کلگام. ان کی پیدائش 1377 سن عیسوی میں ہوئی. کہاں پر؟ قائمو کلگام میں. ہز فادر سالار سنز واز دا سکائن آف اے راجپوت فیملی آف کشتوار. ان کے جو والد محترم تھے جن کا نام سالار سنز تھا تب، وہ کشتوار کی ایک راجپوت فیملی سے ان کا تعلق تھا، یعنی اس راجپوت فیملی کے وہ سپوت تھے. Some members of this Rajput family left Kishtwar because of a family feud and settled in Kashmir. اسی راجپوت فیملی کے کچھ لوگوں نے کشتوار کو چھوڑ کر کشمیر میں سیٹل ہونے کو ترجیح دی. گو کہ اس کی وجہ کوئی فیملی فیوڈ تھا، کوئی خاندانی جھگڑا، کسی خاندانی جھگڑے کی وجہ سے. فیملی فیوڈ کہتے ہیں پراپرٹی کو لے کر، زمین کو لے کر، مکان کو لے کر جو خاندانی جھگڑے ہوتے ہیں، ویسا ہی کوئی جھگڑا ان میں تھا. اسی کی وجہ سے اس راجپوت فیملی کے چند ممبرس کشتوار کو چھوڑ کر آ کر کشمیر میں بس گئے. سالار سنز ایکسیپٹڈ اسلام اینڈ واز نیمڈ سالار الدین. تو ان کے جو والد محترم تھے سالار سنز، انہوں نے کشمیر آنے کے بعد اسلام قبول کر لیا اور ان کا نام سالار سنز سے سالار الدین ہو گیا. The Sheikh exhibited an ascetic tendency from his early childhood. تو یہ جو بزرگ تھے شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے وہ سادھوں والی، بزرگوں والی وہ خصلت ان کے اندر بچپن سے ہی تھی. بچپن سے ہی ان کے اندر وہ بزرگوں والی، رشی منیوں والی خصلت موجود تھی. This continued even after his marriage with Zaid Daid and the birth of a daughter زون دید اینڈ سن حیدر بابا. لیکن ان کی یہ جو
खसलत थी, ये जो फीचर था इनके अंदर, साधुओं वाला, ऋषि मुनि वाला, ये फीचर उनकी शादी के बाद भी जारी रहा। जबकि उनकी शादी हुई एक सीरत औरत के साथ जिसका नाम जायदन था, और उनके यहाँ एक बच्ची का जन्म हुआ जिसका नाम जूनदैद था, और एक बेटे का जन्म हुआ जिसका नाम हैदर बाबा था। इस सब के होने के बावजूद भी उनकी ये ऋषि मुनियों वाली, बुज़ुर्गों वाली खसलत जारी रही। एट द प्राइम ऑफ हिज यूथ, जब वो अपनी जवानी के जोबन में थे, यानी कि भरी जवानी जब उनकी थी, ही अडॉप्टेड ए मोनास्टिक वे ऑफ लाइफ, तो शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह ने एक मोनास्टिक वे ऑफ लाइफ अपना लिया, यानी घर को छोड़कर अलग थलग खुदा की याद में वो लग गए। ही entered a cave near Koimu and according to legends spent 12 years there. कोइमू कुलगाम में एक गार थी, तो वो उस गार के अंदर दाखिल हो गए। एंड अकॉर्डिंग टू लेजेंड्स, और किस्से कहानियों के मुताबिक, स्पेंट 12 years there, शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह ने 12 साल इस गार के अंदर सर्व किए। डूइंग, और इस 12 सालों में वो क्या करते रहे? डूइंग पेनेंस एंड प्योरीफाइंग हिज सेल्फ, इनमें वो क्या करते रहे? पेनेंस करते रहे, यानी अपने आप को, अपनी नफसानी ख्वाहिशों को, ख्वाहिशात को, अपने जो नफ्स की ख्वाहिशात थी उनको वो मारते रहे, अपने आप को अजियतें देते रहे, अपने आप को सख्ती पहुंचाते रहे, ताकि अपने आप को वो क्या कर सकें? प्यूरिफाई कर सकें। प्यूरिफाइंग हिज सेल्फ, अपने सोल को, अपने ज़मीर को, अपने दिल को वो प्यूरिफाई कर सकें, ताकि उनको खुदा की तलाश में आसानी हो। इट अपीयर्स फ्राम व्हाट ही डिड लेटर दैट दिस वाज ए पीरियड ऑफ स्पिरिचुअल ट्रेनिंग एंड प्रेपरेशन। तो ऐसा लगता है कि उन्होंने जो बाद में किया, वहाँ से आने के बाद जो उन्होंने बाद में किया, जो अमली तौर पर जो चीज़ें उन्होंने की, तो उनसे ऐसा लगता है कि ये जो उनका पीरियड था गार के अंदर 12 साल का पीरियड, ये एक स्पिरिचुअल ट्रेनिंग थी, रूहानी तरबियत थी, एंड प्रिपरेशन, और एक तैयारी थी। तो ये था हमारा आज का वीडियो लेसन, जिसको मैं यहीं पे कंक्लूड करूँगा। चूँकि ज़्यादा बड़े वीडियोस अपलोड करने थोड़े मुश्किल हो जाते हैं, तो इस लेसन को, शेख नूरुद्दीन वली रहमतुल्लाह अलैह जो लेसन है, इसको मैं 2 हिस्सों में डिवाइड करूँगा। इसके मैं 2 वीडियोस बनाऊँगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। खुदा हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।